बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मुफ्ती ज़फ़र इक़बाल, नाज़िम आला बिन्नौरिया वेलफेयर ट्रस्ट। जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़िश्ता महीने से मुल्क भर में सैलाबी सूरत हाल है। तकरीबन चारों सूबों के अंदर सैलाब ने बड़ी तबाही मचाई है, जिसके अंदर लोगों के जानी माली हर तरह से नुकसानात हुए हैं। इस मौके पर मुल्क भर के लोगों ने भरपूर बढ़ चढ़ कर इमदाद की है और बहुत सारे इदारों ने काम किया। उसके अंदर बिन्नौरिया वेलफेयर ट्रस्ट ने भी बहुत बड़ा काम किया। जामिया बिन्नौरिया एक आलमी इदारा है, उसके हर जगह फुज़ला मौजूद हैं, मुल्क के अंदर भी और बैरूनी ममालिक में भी। इस वजह से पूरे मुल्क से जामिया बिन्नौरिया के फुज़ला जहाँ कहीं मौजूद थे तो उन्होंने जामिया बिन्नौरिया से रब्ता करना शुरू किया और अपनी सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने वीडियो भेजी, तस्वीर भेजी अपने घर की, दूसरे लोगों के घरों की, जो घर गिर चुके थे, जो लोग इंतकाल कर चुके थे, उनकी तस्वीर भेजी कि हमारे इलाकों के अंदर इस तरह की मुश्किल सूरत हाल है। तो हमने फ़ौरी तौर पर इजलास बुलाया और मौलाना नुमान नईम साहब ने इजलास की सदारत की और उन्होंने हुक्म जारी किया कि फ़ौरी तौर पर इन लोगों की इमदाद के लिए काम किया जाए और अपनी टीम को रवाना किया जाए। सबसे पहले बिन्नौरिया वेलफेयर ट्रस्ट ने बलूचिस्तान का दौरा किया, बेला का और लाकड़ा, ओथल, और मौलाना नुमान नईम साहब भी हमारे साथ गए। वहाँ डीसी से मुलाकात की, उनसे सूरत हाल ली और रास्ते बहुत ख़राब थे। तो बहरहाल हम तकरीबन पूरा दिन हमें लग गया आगे पहुँचने तक। हम वहाँ पर गए, हमने वहाँ पर ऑपरेशन किया। 650 घरानों की फ़हरिस्त हमारे पास मौजूद थी। हमने उन लोगों तक राशन, खेमे, तरपालें और दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी का जो सामान था वो हमने वहाँ तक पहुँचाया। जैसे ही वहाँ से वापस आए तो तोसा से एक अजीब सूरत हाल सामने आई। वहाँ के हज़रात ने रब्ता किया कि यहाँ पर भी बहुत नुकसान हुआ है। फिर फिलफौर एक टीम को रवाना किया तोसा की तरफ, तो वहाँ पर भी बहुत बुरी सूरत हाल थी। वहाँ तकरीबन पूरी की पूरी बस्तियाँ तबाह थी, ज़ेर आब आ चुकी थी और लोगों के जानवर पानी में बह गए थे और लोगों का घर का सारा राशन सामान सब पानी में बह गया, लोग रोडों पर आ गए थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम वहाँ पर गए, बड़े पैमाने पर वहाँ पर लोगों को रेस्क्यू भी किया और फिर हमने उनको राशन, तरपालें, खेमे भी दी। उसके बाद फिर दोबारा हम वापस आए और हमने यहाँ पर आकर मज़ीद काम शुरू किया और हमारे पास डेटा आने लग गया और फिर बहुत कसीर तादाद में डेटा आने लग गया। इस वक्त हमारे पास 10,000 घरानों का डेटा आ चुका है कि जो पूरे मुल्क के अंदर सैलाब से मुतासिर हुए हैं, जिनके घर मुकम्मल ख़त्म हो चुके हैं। तो हफ्ते वाले दिन 3 तारीख़ को बिन्नौरिया वेलफेयर ट्रस्ट का एक काफ़िला अंदरून सिंध, जिसमें नशोर फ़िरोज़, मीरपुर ख़ास और इसी तरीके से सखर, जैकमाबाद, कश्मोर, पनु आकिल और आगे राजनपुर, तोसा, कोह सुलेमान तक ये तकरीबन 106 इलाक़े, 106 गांव देहात हमारे पास हैं कि जिसमें हम ये एक पैकेज लेके जा रहे हैं, जो एक घर के लिए, एक फ़ैमिली के लिए बिन्नौरिया वेलफेयर ट्रस्ट ने एक पैकेज तैयार किया है, जिसमें 5,000 का राशन, 10,000 रुपये का एक खेमा और 2,500 रुपये की एक तरपाल शामिल है। तो ये एक पूरा जो एक पैकेज है, जिसमें कोई 17,800 रुपये का एक पैकेज बनता है, ये एक घर के लिए हमने तैयार किया है। ज़ाहिर है कि ये तो एक इब्तदाई तौर पर हंगामी इमदाद है कि लोग फ़ौरी तौर पर अपने घर बार से निकल चुके और उनके घर बार तबाह हो चुके, खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, तो लोग उनके साथ इमदाद कर रहे हैं, इदारे उनके साथ इमदाद कर रहे हैं। लेकिन ये कोई मुस्तकिल उनकी मदद नहीं है। ये 1 महीना 2 महीने लोग उनके साथ मदद करेंगे, फिर आस्ते आस्ते लोग भी पीछे हट जाते हैं। तो ये उनकी कोई मुस्तकिल इमदाद नहीं है। अभी उनको मुस्तकिल अपने घरों की ज़रूरत है कि वो अपने घरों के अंदर जाएं, वहाँ से पानी को निकाला जाए, जो घर गिर चुके हैं उनको तामीर किया जाए, वो अपने घरों के अंदर जाएं और फिर उसके बाद वो अपने ज़िंदगी की मामूलात को चला सकें। ज़ाहिर है कि उनके साथ बच्चे हैं, औरतें हैं और वो खेमों के अंदर ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। वहाँ आपको मालूम है कि वाशरूम का कोई पर्सनल इंतज़ाम नहीं होता और इसी तरीके से बच्चों के लिए
کوئی دودھ کا انتظام نہیں ہے۔ گاؤں دیہاتوں کے اندر ہر گھر کے اندر کسی کے پاس بکری، کسی کے پاس گائے، کسی کے پاس بھینس موجود ہوتی ہے، جو اس سے دودھ نکلتا ہے اور اس سے وہ گزارا کرتے ہیں، اپنے بچوں کو دودھ بھی پلاتے ہیں۔ اس وقت جہاں بھی سیلاب آیا تقریباً ہر جگہ پر ان کے جانور ختم ہو چکے ہیں، اور ان کے بچوں کے لیے دودھ کا بڑا مسئلہ ہے، بچوں کے لیے خوراک کا بڑا مسئلہ ہے۔ تو ان کو فوری طور پر خشک دودھ فراہم کیا جائے اور ان کو میڈیسن فراہم کی جائے کہ پانی کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے بیماریاں بھی بہت پھیل رہی ہیں۔ پانی ہر جگہ پر کھڑا ہوا ہے اور اس پر مچھر آ رہے ہیں، مچھر پیدا ہو گئے ہیں، ان کی وجہ سے وہاں پر ڈینگی اور دوسرے مختلف قسم کے بخار، نیمونیا اور چیسٹ انفیکشن، اس طرح کی بیماریاں جو ہے وہ بچوں میں، عورتوں میں بہت زیادہ ہے، اور ان کو ابتدائی طبی امداد کی ضرورت ہے۔ بنوریا ویلفیئر ٹرسٹ نے اپنے ڈاکٹروں کی ٹیم کے ساتھ مل کر ایک ابتدائی طبی امداد کے لیے ایک پورا پیکج تیار کیا ہے، جس کے اندر مکمل ابتدائی طبی امداد کی ادویات موجود ہیں۔ تو وہ بھی ہم شیئر کریں گے، وہ بھی فراہم کی جائے اور وہ بھی وہاں تک پہنچائی جائے، تو اس وقت لوگوں کو اشد ضرورت ہے۔ اور اس کے بعد ان کو اپنے گھروں کی ضرورت ہے۔ یہ آپریشن تو جذبے میں آ کر تقریباً سب لوگ کیوں نے کیا اور اب بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کے بعد ان کو اپنے گھروں کی ضرورت ہے، ان کو اپنی چھتوں کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے گھر کے اندر جا سکیں۔ بنوریا ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر اہتمام مفتی نعمان نعیم صاحب نے یہ اعلان کیا ہے کہ 200 گھر ہم سیلاب متاثرین کو بنا کر دیں گے، جس میں جامعہ بنوریا کے فضلاء بھی شامل ہوں گے اور دیگر عوام کے لوگ بھی شامل ہوں گے کہ جن کے گھر مکمل تباہ ہو چکے ہوں گے اور وہ اپنا گھر بنانے کی استعداد نہیں رکھتے ہوں گے، تو ان لوگوں کو ہم گھر بنا کر دیں گے۔ اس کے لیے مکمل ایک نقشہ بنوایا ہے، 2 کمرے مکان اور اس کے ساتھ کچن، واش روم، اور اس کا مکمل اسٹیمیٹ ایک تیار کیا گیا ہے انجینئروں کی مدد سے۔ وہ تقریباً 12 لاکھ روپے کا ایک گھر تیار ہوتا ہے۔ تو اب بنوریا ویلفیئر ٹرسٹ کا اگلا اقدام یہ ہوگا کہ وہ ان لوگوں کو گھر تعمیر کر کے دیں گے کہ جو لوگ اپنا گھر دوبارہ بنانے کی استعداد نہیں رکھتے۔ ظاہر ہے کہ غریب لوگ ہوتے ہیں، کام کاج بھی نہیں ہوتا، پوری زندگی ان کی لگ جاتی ہے اپنے 2 کمرے مکان بنانے کے لیے، تو وہ بنایا اور وہ اب ختم ہو گیا۔ اب کسی گھر کے اندر اگر 60 سال کا ایک بوڑھا ہے اور اس کے اگر چھوٹے بچے ہیں، تو وہ اگر اس کی ساری بچیاں ہیں، وہ دوبارہ گھر تو تعمیر نہیں کر سکتا۔ اس طریقے سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو اب بے بس ہو چکے ہیں کہ اب اپنا مٹی کا گھر بھی دوبارہ تعمیر نہیں کر سکتے۔ تو لہٰذا ایسے لوگوں کے ساتھ میری یہ اپیل ہے کہ تمام اداروں کو ابھی اس پر کام کرنا چاہیے کہ لوگوں کو گھر بنا کر دیں، وہ اپنے گھروں کے اندر جائیں اور اپنے معمولاتی زندگی کو احسن طریقے سے گزار سکیں۔ میری دعا ہے کہ رب کائنات جتنے بھی امداد کرنے والے مخیر حضرات ہیں، اللہ پاک ان کی بھی جان مال کی حفاظت فرمائے اور ان کے مال میں برکت عطا فرمائے، اور جن لوگوں پر یہ مصیبت آئی ہے ان کو صبر کی بھی توفیق عطا فرمائے اور ان کو اس کا اچھا نعم البدل عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ www.darsequran.com